बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा मोहब्बत भरा सलाम पहुँचे। मोहम्मद उमर फ़ारूक ने लिखा है कि अरे भाई कौन सी दुनिया में रहते हो। यही आज का हमारा मौजू है। जुमला उनका है पर चूँकि आपसे मुताल्लिक़ है, मुझसे मुताल्लिक़ है, हम इसी पे बात करेंगे। इन्होंने लिखा है कि अरे भाई कौन सी दुनिया में रहते हो, मैं तो किसी तलाक याफ्ता, किसी झुलसी हुई, किसी ऐसी लड़की कि जिसको कोई अपनाने को तैयार ना हो, मैं उसको अपनाने पे तैयार हूँ, पर ना जहेज़ लूँगा, ना कोई शर्त रखूँगा, और ना बाराती और ना खाना। और अगला जुमला उमर फ़ारूक साहब का है कि मैं हर तरह से फ़िट हूँ मगर फिर भी रिश्ता कोई नहीं देता। उमर फ़ारूक साहब, आप किस दुनिया में रहते हैं? ये जुमला आपके लिए। ये जुआ नहीं है, ये एहसान भी नहीं है। याद रखिएगा, ये ज़िंदगी भर का रिश्ता होता है। ये जिनकी बेटियां हों या जिनकी बहनें हों, वो यूँ इनको सर से गले से उतार के फेंकते नहीं हैं कि कोई तरस खा के उन पे कहे कि मैं कोई भी लड़की हो, तलाक याफ्ता हो, मुतल्लका हो, वो जली हुई हो, वो झुलसी हुई, मैं कबूल कर लूँगा। आपको ये जुमला कहते हुए पहले सोचना चाहिए आप अपने किस चीज़ का इजहार कर रहे हैं। यानी आप लोगों पे एहसान करने के लिए करना चाह रहे हैं, फिर साथ आप ये भी गिला कर रहे हैं कि मैं तो सब करने पे तैयार हूँ। अब ये करने पे तैयार नहीं है। याद रखिएगा, आप तो अपने ख़ानदान में, आप अपने अहले मोहल्ला में, आप अपने जहाँ पे रहते हैं जिस विसिनिटी में, वहाँ भी लोगों के एतबार पे और एतमाद पे पूरे नहीं उतरे। क्योंकि अगर आप बहुत अच्छे हों, आप कॉम्पिटेंट हों, तो लोग आपको अपनी बेटी का हाथ पकड़ाते हुए खुशी महसूस करें। और बेरोज़गारी इशू नहीं होता, रोज़गार मिल जाता है। जब भी बेटी की शादी होती है, बच्ची ब्याह के जाती है, तो रिस्क पीछे चल के आता है। आपके हिस्से का थोड़ा हुआ, उसके हिस्से का ज़्यादा आएगा। पर याद रखिएगा, कोई भी माँ बाप अपनी बेटी को किसी ऐसे लड़के के सुपुर्द नहीं कर सकते जो उन पर रहम खा के, जो उन पर एहसान करके लेके जाए। ये तो बराबरी का रिश्ता होता है, इज़्ज़त के साथ, इकराम के साथ, मोहब्बत के साथ लेने वाला, और ये यकीन दिलाने वाला कि मेरे बाजुओं में दम है और मेरे कंधे मजबूत हैं, मैं इस लड़की का और इससे चलने वाले अपने नए ख़ानदान का पूरा वज़न उठा सकता हूँ। बेरोज़गारी का मतलब ये हुआ कि इतने बरसों में, इतने सालों में आप किसी एक अदारे को, किसी एक दुकानदार को, किसी एक रेडी वाले को भी कायल नहीं कर सके कि वो आप पे एतबार करे, आपको अपने साथ खड़ा कर ले या आपको अपनी दुकान के फ्रंट पे खड़ा कर दे। इसका मतलब ये हुआ कि आपको गौर करना चाहिए खुद अपने आप पे, अपने तर्ज़ अमल पे, अपनी सोच पे। यानी ये दावा आप ख्वाहिशमंद हैं किसी का रिश्ता लेने का, तो इस दावे को साबित करने के लिए कुछ गट्स तो चाहिए, कुछ खूबियाँ चाहिए, दावे नहीं चाहिए। तकरीरें करने वाले फिर सिर्फ उन्हीं की रिश्ते होते, बाकी सारे बेचारे मारे जाते। जो लोग बोलते नहीं हैं, कम बोलते हैं, पर उनकी आंखें बोलती हैं। जो लोग बड़े बड़े दावे नहीं करते पर उनकी ज़िंदगी इस बात की गवाही होती है कि दूर दराज के माँ बाप भी उन पर एतबार करते हैं एक मुलाकात के बाद भी कि ये लड़का हमारी बेटी की इज़्ज़त को, असमत को, गैरत को, इज़्ज़त को, अहमियत को संभाल सकता है, उसको गार्ड कर सकता है, उसकी केयर कर सकता है, और इस पे हम अगले ख़ानदान का पूरा बोझ डाल सकते हैं। ये याद रखिएगा, ख़ानदान टूटते भी तब हैं जब जिन लड़कों पे एतबार किया जाता है वो उस एतबार को पूरा नहीं करते। तो याद रखिएगा, ज़िंदगी का कोई रिश्ता, कोई नाता घर में हो, बहन भाइयों के साथ हो, दोस्तों के साथ हो, या यूँ आप किसी भी बेचारी लड़की की किस्मत के साथ खेलना चाहते हैं, तो हर जगह आपको सबूत तो देना पड़ेगा। अगर आप सबूत नहीं देंगे, और सबूत आपका किसी स्टाम्प पेपर पे नहीं होता, सबूत आपकी ज़ुबान में होता है, सबूत आपके लफ्ज़ों में होता है, सबूत आपके तर्ज़ अमल में होता है कि इसके साथ मोहब्बत का सलूक किया जा सकता है, इसे अपने ख़ानदान का हिस्सा बनाया जा। कितने लोग हैं कि जो अनजाने लड़के और अनदेखे ख़ानदानों के साथ अपने ताल्लुकात को जोड़ते हैं, छोटे छोटे शहरों से दुसावर अपनी बेटियों को भेज देते हैं। ये जो रिश्तों के बीच में एतबार होता है, ये दुकानों से नहीं मिलता, इसकी कोई पुड़िया भी नहीं होती, ये किसी हकीम के नुस्खे में भी नहीं होता। ये तो आपकी आंखों में, ये आपके लफ्ज़ों में, ये आपके पोरों में, ये आपके तर्ज़ अदा में, ये आपके तर्ज़ कलाम में, ये आपकी तर्ज़ ज़िंदगी में होता है। और एक बात जो मैंने ज़िंदगी से सीखी कि ज़िंदगी ख्वाहिशों से नहीं चलती। ख्वाहिशें अगर तेल होती
تو ہم تو گاڑیوں میں وہی بھر بھر کے ان کو چلا لیتے، نہیں چل سکتی۔ خواہشیں، آرزوئیں یہ خالی غبارے ہیں جن میں ہوا بھری ہوتی ہے، اور جب تک آپ زندگی ایک سالڈ چیز ہے، زندگی ثابت شدہ چیز ہے، زندگی میں جو اعتبار ہے، زندگی میں جو اعتماد ہے، یہ دونوں کمانے پڑتے ہیں، ارن کرنے پڑتے ہیں، اور تب آپ پہ کوئی اعتبار کرتا ہے۔ ایک بات اور یاد رکھیے گا، کوئی باپ بہت کمزور ہو سکتا ہے صحت کے اعتبار سے، مالی اعتبار سے، خاندانی اعتبار سے بھی، کوئی بھائی بھی کمزور ہو سکتا ہے، پر اس ساری کمزوری کے باوجود اس کے اندر اپنی بیٹی کے لیے یا اپنی بہن کے لیے جو سینسٹیوٹی ہوتی ہے، وہ کبھی اسے اندھے کنویں میں نہیں دھکیلتا یا اندھے کنویں میں نہیں ڈالتا۔ آپ تو کل کلاں کسی بھی رشتے کے بعد کسی بھی بات پہ چڑھ کے ان کو اتنا بڑا تانا دے ماریں گے کہ میں نے تمہاری بیٹی پہ رحم کیا تھا، میں نے اس پہ کرم کیا تھا، اور میں نے اس پہ احسان کیا تھا۔ رشتے احسانوں سے نہیں ہوتے، رشتے محبت سے ہوتے ہیں، رشتے ان کا بیٹا بن کے ہوتے ہیں، رشتہ بہنوں کے بھائی بن کے ہوتے ہیں، رشتے بھائیوں کے بازو بن کے ہوتے ہیں، اور رشتے ان لڑکیوں سے جو خوبصورت ہوں، جو کم صورت ہوں، جو سانولی ہوں، جو گوری ہوں، ان سب کے ساتھ ان کی عزت کا محافظ بن کے ہوتے ہیں۔ ان پہ، ان کے چہرے پہ، ان کے وزن پہ، ان کے رنگوں پہ ترس کھا کے، یا آپ ان کی سوسائٹی میں کہیں کہ وہ چونکہ گرے ہوئے تھے میں نے اس پہ ترس کھایا، یوں رشتے چلتے بھی نہیں ہیں۔ رشتے ہمیشہ وہ چلتے ہیں جو دل میں ہوتے ہیں، رشتے وہ چلتے ہیں جن کے لیے آپ کے آنکھوں میں احترام ہوتا ہے۔ خاتون حضرات، آپ اپنے خاندانوں میں دیکھیں، اگر کبھی کسی ماموں کے بیٹے نے یا چچا کے بیٹے نے یا کسی خالہ کے بیٹے نے، کسی پھپھو کے بیٹے نے بھی احسان کرتے ہوئے رشتہ کیا اور رشتے کو لے کے وہ نہیں چل سکتے اور وہ پورے خاندان ٹوٹ جاتے ہیں، وہ پریشر، وہ اعتماد کا بوجھ ان سے اٹھایا نہیں جاتا، سو خاندان ہی پورے بکھر جاتے ہیں۔ یہ زندگی کا وہ معاملہ ہے جو بیٹیوں کو بھی سمجھنا چاہیے اور بچوں کو بھی سمجھنا چاہیے۔ یہ چند دن کی چاندنی اور پھر اندھیری رات والا معاملہ نہیں چل سکتا۔ یہ ایک دن، ایک ہفتے، ایک ماہ کی محبت کے بعد دل نچھاور کرنے والا، یا کچھ نہیں مل رہا تو چلیں اب جو ملے اس پہ لٹو ہو جانے والا، یا لوگوں کی مسترد کی ہوئی کسی رشتے کو قبول کر کے احسان دھرنے والا، یہ طرز عمل اٹس ناٹ اے پریکٹیکل طرز عمل وہی ہوگا جو برابری کی بنیاد پہ، جو محبت کی بنیاد پہ، اور جو لانگ رن رشتے کو پلان کر کے چلنے والا ہوگا۔ اس میں عزت ہوگی، اس میں محبت ہوگی، اس میں خدمت بھی ہوگی، اس میں بائنڈنگ ہوگی۔ یہ ہمیشہ مٹھاس شیئر کرتا ہے، یہ کڑواہٹ شیئر نہیں کرتا۔ اس مٹھاس میں اس کی عزت بھی بڑھتی ہے، اس خاندان کی رفت بھی بڑھتی ہے، اس خاندان کو وسعت بھی ملتی ہے۔ پر چھوٹے دل والے، چھوٹے دماغ والے، چھوٹی سوچ والے ان رشتوں پہ بوجھ بن جاتے ہیں۔ آپ کس دنیا میں رہتے ہیں؟ اسی دنیا میں جس میں آپ جیتے ہو، جس میں میں جیتا ہوں، جس میں یہ ساری بیٹیاں جیتی ہیں جو پڑھی لکھی ہیں، جو کم پڑھی لکھی ہیں۔ یاد رکھیے گا، ان سب کا خدا ہے۔ جن کا کوئی نہیں ہوتا ان کا خدا ہوتا ہے۔ ان پہ بھی ترس کھا کے ان کے ساتھ شادی نہیں کی جاتی، رب ان کے بھی جوڑے بناتا ہے۔ ورنہ تو یہ سارے بیچارے کمزور طبقے، یہ ساری کمزور بچیاں، یہ ساری کم شکل بچیاں اس زندگی میں مٹی کے ساتھ رل جاتی، پر ایسا نہیں ہوتا۔ یہ ملکائیں بھی بنتی ہیں، یہ شہزادیاں بھی بنتی ہیں، جو بڑے بڑے گھروں میں بیاہ کے جاتی ہیں اور جا کے ان گھروں کو محل بھی بناتی ہیں۔ ان کے بخت ان کے ساتھ لکھے ہوتے ہیں، اور جن کے گھروں میں غربت اگر رہتی ہے تو کیا لازم ہے کہ آنے والے 10 سال بھی وہ غربت کے ساتھ جئیں؟ رب نے ان کے بخت الگ سے رکھے ہوتے ہیں۔ وہ جہاں جاتی ہیں اپنی قسمت کو، اپنے بختوں کو ساتھ لے کے جاتی ہے، پر جہاں ان کی عزت نہ ہو، جہاں آنکھوں میں ان کا احترام نہ ہو، جہاں آنکھوں میں ان کی وقت نہ ہو، وہاں وہ بیچاری بالکل بے اصل ہو کے رہ جاتی ہیں۔ وہ رشتے بھی نہیں چل پاتے، وہ ناطے بھی نہیں چل پاتے، اور وہ بڑے بڑے دعوے بھی سب زمین بوس ہو جاتے ہیں، پھر دکھ زیادہ ہوتا ہے۔ تو اے عمر فاروق صاحب، آپ کا نام بہت خوبصورت ہے، دل بھی بڑا کیجئے، سوچ بھی تھوڑی بڑی کیجئے۔ یوں ترس کھا کے رشتوں کو کبھی نہ دعوت دیجئے، نہ احسان دھریے گا۔ احسان دھرنے والے تو کبھی بہت بڑے لوگ نہیں ہوتے۔ اختر عباس کو اجازت دیجئے۔ السلام علیکم۔